अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, जुल्फी बुखारी साहब अमेरिका पहुंच गए। अमेरिका उनको जाने से पहले बहुत रोका गया। बड़ी कोशिश की गई कि जुल्फी बुखारी अमेरिका ना जा सकें, लेकिन अमेरिका में जाकर जुल्फी बुखारी ने बहुत बड़ा सरप्राइज़ दिया है, बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी कर दी है उन्होंने पाकिस्तान के लिए। और वहाँ पे जो गुफ्तगू हुई है मैं आपके सामने रखूँगा और उसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा आ रहा है। जुल्फी बुखारी ने सब कुछ तहस नहस करके रख दिया है। जुल्फी बुखारी ने जी वहाँ अमेरिका में जाकर जो एक ब्रीफिंग दी है, जिसको अगेन मैं कहूँगा रुकवाने के लिए बड़ी एफर्ट हुई, लेकिन वो नाकाम हुए। जुल्फी बुखारी कामयाब हो गए। उसमें जुल्फी बुखारी साहब कहते हैं इमरान खान साहब और उनकी अहलिया को, ज़ाहिर है ये दुनिया ने देखी, ये लाइव टेलीकास्ट भी हुई, इसमें बड़े अमेरिका के इंपॉर्टेंट लोग बैठे हुए थे और उनको अपना एक मौक़िफ़ दिया, उनको ब्रीफ किया। उन्होंने कहा कि इमरान खान और उनकी अहलिया को डेथ सेल में नाकाबिले बयान अजियत में रखा गया है। इन्हें मुकम्मल तन्हाई में रखा गया है और रोज़ाना 23 घंटे 22 से 23 घंटे रोज़ाना उनको 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक दर्जा हरारत वाले सेल में बंद किया जाता है। जो खाना और पानी उनको दिया जा रहा है वो भी काबिल इस्तेमाल नहीं है, वो मुज़र सेहत है, जबकि सेल में जानबूझकर कीड़े मकोड़े छोड़े जाते हैं। एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म और उनकी अहलिया के साथ ये सलूक गैर इंसानी भी नहीं बल्कि तमाम इंसानी और कानूनी इक़दार की सरीहन खिलाफ वर्जी है। उन्होंने ये भी कहा कि 26 नवंबर को इस्लामाबाद में कत्ले आम किया गया, 12 पुरअमन मुजाहिरीन को शहीद किया गया। इंटरनेशनल मीडिया ने ये सारा जुल्म पूरी दुनिया को दिखाया। जुल्फी बुखारी ने बताया उनको कि पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क बन गया है जहाँ सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल करने की इजाज़त दी गई है। मिलिट्री कोर्ट्स में आर्मी अफसर ही जज है और वो किसी को 1 साल की सज़ा सुना रहा है तो किसी को 1 दिहाई की, लेकिन वजह किसी को भी मालूम नहीं कि ये तमाम सज़ाएं क्यों सुनाई जाती हैं। उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान और उनकी अहलिया को मुकम्मल तौर पर आइसोलेट किया गया है। उनको ऐसा जहरीला खाना और पानी दिया जाता है जो खाने के काबिल नहीं होता। 8 फरवरी का इलेक्शन पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा धांधली वाला और फ्रॉड इलेक्शन था। उन्होंने ये भी बताया कि जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उन्होंने जो मुलाकातें की उससे पाकिस्तानियों की दिल आज़ारी हुई है। अमेरिका में उन्होंने ये भी कहा कि जो हमारे पाकिस्तानी यहाँ पे मुकीम हैं इन्होंने सदर ट्रंप को वोट किया था, लेकिन सदर ट्रंप की हालिया मुलाकातों से अमेरिका में मौजूद पाकिस्तानियों की दिल आज़ारी हुई है। उन्होंने जो इमरान खान के जो भांजे एहसान नियाजी साहब, उनका भी मामला जो है वो उठाया इस कांग्रेस की इस हियरिंग के अंदर, और उन्होंने कहा कि उनको 10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है। ये जुल्म है, ये पाकिस्तान के आइन और इंटरनेशनल कवानीन के खिलाफ है। जुल्फी बुखारी की ये हियरिंग ज़ाहिर है एक इंतहाई अहम वक्त पे हो रही है, एक ऐसे वक्त में हो रही है जब इमरान खान साहब जो है वो ये ट्वीट कर चुके हैं कि मुझे बहुत तकलीफ़ में रखा गया। और इमरान खान का जो ट्वीट है वो आप सब ने देखा होगा और उसमें बहुत जो लैंग्वेज है उसकी वो बहुत सख्त है। उससे पहले मैं आपको एक बात बताऊं, उस ट्वीट के अंदर खान साहब ने ये हुक्म दिया कि तमाम पार्टी की लीडरशिप मेरे ट्वीट्स को रीट्वीट करेगी। अब जाहिर है बहुत सारे लोग ये बोझ तो नहीं उठा सकते, ये ट्वीट रीट्वीट नहीं कर सकते, उनकी इतनी औकात ही नहीं है, इनकी हड्डी पसली नहीं है। और जाहिर अब लोग स्क्रीन शॉट लगा रहे हैं, लोग कह रहे हैं जी इमरान खान का ट्वीट अभी अली मोहम्मद खान ने भी रीट्वीट नहीं किया, उमर अयूब ने भी रीट्वीट नहीं किया, गंडापुर ने भी रीट्वीट नहीं किया और अली जफ़र ने रीट्वीट नहीं किया, सलमान अकरम राजा ने रीट्वीट नहीं किया। जबकि वाज़ेह डायरेक्शन है इमरान खान की कि मेरे ट्वीट को रीट्वीट किया जाए। जो कहा जाता है कि इमरान खान जो कहता है हम सब वही करते हैं, तो अब वो सब क्यों नहीं हो रहा, क्यों वो तमाम चीज़ें नज़र नहीं आ रही? तो अब इमरान खान ने वहाँ पर क्या कहा? खान साहब ने कहा है जी कि मैं तमाम उम्र भी जेल में रहने के लिए तैयार हूं, लेकिन जुल्म और जबर के आगे झुकने का सवाल ही पैदा नहीं होता। पाकिस्तानी कौम को भी यही पैगाम देता हूं कि किसी सूरत जबर के इस निज़ाम के सामने मत झुकें। मुज़ाकरात का वक्त गुजर चुका, अब सिर्फ कौम के एहतजाज का वक्त है। और जिसको अली अमीन गंडापुर अपनी तरफ से 90 दिन के ऊपर ले गए, अभी तक किसी को नहीं पता। हम सबसे पूछ रहे हैं, तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के जो लोग हैं, सियासी कमेटी के लोगों से मैंने पूछा कि 90 दिन कहाँ से आ रहे हैं?
وہ کہہ رہے ہیں بھائی ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے 90 دن کہاں سے آئے ہیں, یہ کس کا آئیڈیا تھا, یہ کس کمرے میں ڈیسائیڈ ہوا. اور ایون لاہور میں یہاں سے جو ایم پی اے جا رہے تھے, جو سوال پوچھ رہے تھے کہ ہم لاہور کیوں جا رہے ہیں, ہم کس کے پاس لاہور جا رہے ہیں, تو ان کو میں سے کچھ لوگوں کو بتایا گیا کہ ہم 9 مئی کے جو لوگ ہیں, جو ان کے ورثاء ہیں, ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں گے. کچھ کو بتایا گیا کہ آپ ہمارے پیچھے چلیں, ہماری کوئی بہت امپورٹنٹ میٹنگ ہونی ہے. لیکن کسی کو نہیں پتا تھا گنڈا پور اتنا ایکسپوز ہو گیا ہے, اتنا بڑا فراڈ کیا گنڈا پور نے تحریک انصاف کے ساتھ, کارکنوں کے ساتھ, قیادت کے ساتھ, کہ اب عمران خان بھی مجھے لگتا ہے بے بس ہو گئے گنڈا پور کے جھوٹوں اور فراڈ کے آگے, کیونکہ اب ایک دم وہ کے پی کے اندر کوئی بڑی تبدیلی کر نہیں سکتے. اس کے بعد خان صاحب لکھتے ہیں جی کہ پچھلے کچھ روز سے جیل میں مجھ پر سختیاں مزید بڑھا دی گئی ہیں. میری اہلیہ بشرا بیگم پر بھی سختی کا دائرہ کار بڑھا دیا گیا ہے. ان کے سیل میں جو ٹی وی موجود تھا وہ بھی بند کر دیا گیا ہے, اور میرے اور میری اہلیہ کے تمام انسانی اور قیدیوں کو دیے جانے والے حقوق معطل ہیں, جس کا حساب ہونا چاہیے. مجھے معلوم ہے کہ ایک کرنل اور جیل سپرنٹینڈنٹ انجم یہ سب کچھ عاصم منیر کے کہنے پر کروا رہے ہیں. اپنی پارٹی کو واضح ہدایت کرتا ہوں کہ اگر مجھے جیل میں کچھ ہوا تو اس کا حساب عاصم منیر سے لیا جائے. بشرا بیگم پر ظلم اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ میرے دور میں جب عاصم منیر کو عہدے سے ہٹایا گیا تو انہوں نے زلفی بخاری کے ذریعے بشرا بیگم کو ملاقات کا پیغام بھیجا, جسے بشرا بیگم نے ٹھکرا دیا. اس لیے عاصم منیر ان پر سختیاں رکھی ہوئی ہیں. شروع دن سے ہی ان کی کوشش ہے کہ بشرا بیگم پر سختی کر کے مجھے توڑا جا سکے. جس جیل میں مجھے رکھا ہوا ہے وہاں سینکڑوں پاکستانیوں کے قاتل اور دہشت گرد بھی مجھ سے بہتر حالت میں رہ رہے ہیں. ایک فوجی رضوان کو شان و شوکت سے رکھا ہوا ہے, لیکن مجھ پر ہر طرح کا ظلم جاری ہے. یہ جو بھی کر لیں اس ظلم کے آگے میں پہلے بھی نہیں جھکا تھا نہ اب جھکا ہوں. پنجاب میں پچھلے 2 سال سے مریم نواز اور محسن نقوی کے زیر سایہ جبر و فسطائیت کا جو ماحول ہے, اس نے جمہوریت اور سیاسی سرگرمیوں کا خاتمہ کر رکھا ہے. اس وقت مجھ سمیت کئی افراد سخت ترین جیلیں کاٹ رہے ہیں. پارٹی کا ہر شخص اپنے ذاتی اختلافات کو مکمل طور پر نظر انداز کرے. میڈیا کے سامنے اپنے ذاتی اور اندرونی معاملات کو زیر گفتگو لانا کسی طور قابل قبول نہیں ہے. میری سختی سے ہدایت ہے کہ پارٹی میں بڑے سے بڑا عہدیدار یا چھوٹے سے چھوٹا کارکن یا ذمہ دار سوشل میڈیا, الیکٹرانک میڈیا یا پرنٹ میڈیا یا کسی بھی فورم پر پارٹی کے اندرونی معاملات یا اختلافات کا اظہار مت کریں. تمام پارٹی ممبران اور عہدیداران کو ہدایت کرتا ہوں کہ میرے ٹویٹر پیغامات کو خود بھی ری ٹویٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ افراد تک میرے پیغامات پہنچائیں. سینٹ کی ٹکٹوں کے حوالے سے پارٹی باہمی مشاورت سے فیصلہ کرے گی. یہ عمران خان صاحب کی 15 تاریخ کی جو گفتگو ہے وہ اب سامنے آئی ہے. عمران خان صاحب کے ٹویٹر ہینڈل سے اس کو جو ہے وہ پروڈیوس کیا گیا, لیکن یہ لوگوں نے ری ٹویٹ نہیں کیا. میں نے آپ کو بتا دیا چونکہ اس کے اندر بہت سختی ہے. عمران خان صاحب کا یہ جو بوجھ ہے یہ لوگ نہیں اٹھا سکتے. اس وقت آلموسٹ تقریباً جو باتیں سامنے آئی ہیں سیاسی کمیٹی کے اجلاس میں, میکسیمم تحریک انصاف کی قیادت ایک طرف کھڑی ہے, عمران خان, ان کی اہلیہ, ان کی بہنیں, ان کے کارکن ایک طرف کھڑے. علی امین گنڈا پور سوائے سلمان اکرم راجہ صاحب کے باقی جتنے لوگ بھی ہیں, ایون یہاں تک رپورٹ ہوا ہے کہ مرزا آفریدی کی حمایت جو ہے وہ انتظار پنچوتا اور نہیں پنچوتا ٹائپ جو وکیل ہیں یہ بھی کر رہے ہیں. اور بڑی بڑی جو جتنی بھی الاٹ ہے, شبلی فراز صاحب کے بارے میں اور گنڈا پور صاحب کے بارے میں یہ بھی رپورٹ ہو رہا ہے کہ انہوں نے پیسے پکڑے ہیں اس سے اور یہ اس کو سینیٹر بنوانا چاہتے ہیں. اس وقت عمران خان کی رہائی سے بڑا ایشو مرزا افریدی کا سینیٹر بننا ہے. اس وقت تحریک انصاف کے اندر سب جو گد ہیں وہ اس بات کے اوپر لڑ رہے ہیں کہ کون سے بندے کو سینیٹر بنانا ہے, چونکہ یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک لاٹری نکل جاتی ہے. جب سینیٹر بننا ہوتا ہے تو بڑی لوٹ مار ہوتی ہے, پیسہ ملتا ہے, کروڑوں میں ملتا ہے ایک ایم پی اے کو, تو وہاں پہ سارے جو ہے وہ گد بنے ہوئے ہیں. اور جو گد ہیں وہ جو نوچ رہے ہیں اس کی کاسٹ عمران خان کی جو قید ہے, اس کے جو کارکن ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد, ہزاروں اور جو کارکن جو بھی جیلوں کے اندر ہیں وہ پے کر رہے ہیں. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.